हुकूमती वज़रा तो बार बार ये कह रहे हैं कि इलेक्शंस अपने टाइम पर होंगे, इलेक्शंस अपने टाइम पर ही होंगे, लेकिन सर मौजूदा सियासी हालात देखकर आपको लग रहा है कि हुकूमत संजीदा है इलेक्शंस करवाने में या फिर डिले भी हो सकते हैं? अच्छा। चंद रोज पहले हमारे जो है प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने जो बातें कही हैं उससे थोड़ा सा कंफ्यूजन पैदा हो गया, अबहम पैदा हो गया। उनको बिलावजह ये बातें करने की जरूरत नहीं थी। सबसे बड़ी अहम बात यह है कि 9 अगस्त के बाद जब असेंबली डिसॉल्व हो जाएगी तो मौजूदा हुकूमत जो है वो तहरीर हो जाएगी। अब मौजूदा हुकूमत का मैंडेट खत्म हो जाएगा। अब जो आइंदा इंतखाबात का जो तरीक़ाकार है, जो रोड मैप तैयार करना है, वो निगरान वज़ीर आज़म करेंगे, उनकी काबीना करेगी। तो इस लिहाज से सारे मामला जो है वो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के पास चले जाएंगे और इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान में बज़ाहिर है जो निगरान सेटअप आएगा तो वो मामलत करेगा इलेक्शन कमीशन की, लेकिन पॉलिसी देने के इख्तियार जो है वो इलेक्शन कमीशन के पाकिस्तान के पास है। जो हमारी इतला के मुताबिक जो हमें खबरें मिल रही है इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के अंदरूनी हलकों से, वो ये बता रहे हैं कि जी इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान बिल्कुल जो ही ये असेंबलियां डिसॉल्व होगी, अगर 90 दिन पहले, अब तो ज़ाहिर है 90 दिन का वक्त मिल जाएगा और 90 दिन के अंदर जो है वो शेड्यूल जारी कर देंगे शेड्यूल के मुताबिक। लेकिन अब एक और नया एक छोड़ दिया सोचा इन्होंने बिला वजह। हमारी सब पहली बात ये कि ये हुकूमतें माजी की हो, मौजूदा हो, आइंदा आने वाली हो, ये किसी से मशावरत नहीं करते। इनका अपना एक कारपोरेट इशराफिया होता है, उस कारपोरेट इशराफिया से मशवरा करते हैं जिनका अवाम से कोई ताल्लुक नहीं होता। अब इन्होंने बिला वजह जिसमें ये जो डिजिटल मर्दमशुमारी का शोशा छोड़ा था मार्च 2021 में, क्या जरूरी थी? दुनिया भर का एक इंटरनेशनल फार्मूला है कि 10 साल के बाद मर्दमशुमारी होती है। पाकिस्तान में भी 10 साल में मर्दमशुमारी हुई, लेकिन सियासी मसला होता है 20 साल तक भी नहीं हुई। लेकिन अब ये 2017 की मर्दमशुमारी हो गई थी, उसमें तहफ़्फ़ुज़ात थे। उस वक्त की मुश्तरका मफादात कौंसिल ने फैसला किया था कि थर्ड पार्टी से ऑडिट करवा लें और 5% जहाँ जहाँ हो रहा है, लेकिन नहीं किया। और डिजिटल मर्दमशुमारी का सोच ज़ाया कर दिया। वक्त 35 अरब रुपया ज़ाया हो गया। तमाम सियासी जमातें उस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रही थी। असल बात ये थी कि 2027 में होनी थी मर्दमशुमारी, तो इन्होंने 2022 में शुरू करने का अंदिया दे दिया। ये बात सही, मैं अर्ज कर रहा हूँ ताकि पता चले आवाम को, वोटर्स को, कि तुम्हारे साथ कोई लॉलीपॉप कौन खेल रहा है। तो सबसे पहले हम ठीक है, हम तो सर आपकी इन बातों से तो कंवर साहब फिर हम तो यही नतीजा अखज़ कर पाए हैं कि ये मर्दमशुमारी करवाने का जो भी शोशा छोड़ा गया है ये सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन को इल्तवा करने का बहाना है। हम फिर इसका ये मतलब लें सर? नहीं, इलेक्शन को मुलतवी करने का बहाना तो अब पैदा हो रहा है। हम तो ये बात कर रहे हैं कि मार्च 2021 में जब आपने जो डिजिटल मर्दमशुमारी का जो मुआहदा किया मुश्तरका मफादात कौंसिल में, उसकी जरूरत क्या थी? वो कहते हैं अब 2027 में मर्दमशुमारी होगी। अब जो मौजूदा मर्दमशुमारी थी 2017 की, उसमें जो लेकिन कंवर साहब MKM की जानिब से भी तो बहुत दफ़ा ये शिकायत आती रही ना कि मर्दमशुमारी कराई जाए, कराची को सही से गिना जाए और जो अब आइंदा इलेक्शन है वो नई मर्दमशुमारी पर हों। सर कुछ जमातों की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात तो थे। अच्छा सर, अब नई हल्का बंदियों का भी तस्करा छिड़ गया है कि नई हल्का बंदियों पर इलेक्शन होने हैं जी या पुरानी हल्का बंदियों पर होने हैं। तो नई हल्का बंदियों के लिए तो आईनी तरमीम की ज़रूरत होती है, हुकूमत के पास 2/3 अक्सरियत नहीं है। आप समझते हैं ये पॉसिबल होगा या फिर पुरानी हल्का बंदियों पर ही होंगे इलेक्शन? ऐसी बात नहीं है, चूँकि हमारे जो रिसर्च करते नहीं है, लॉ पढ़ते नहीं है, जो लॉयर हैं, जो कानूनी माहिरीन राय देती, वो किसी न किसी सियासी पार्टी से वाबस्ता आज़ादाना तौर पर इसकी देखी जाए तो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान जो ठीक है, उसमें आइन में लिखा हुआ है आर्टिकल 51 में आगे नीचे 5 वर्ष, अभी 5 की शक में 3 छोड़ दिया, 5 शक में लिखा हुआ है कि हल्का बंदियां करानी पड़ेगी नई पॉपुलेशन की आबादी की बुनियाद पर। वो इलेक्शन कमीशन जो है हल्का बंदियां कराने का मजाज है, वो 4 महीने में हल्का बंदियां हो जाएगी और इसके बाद 2 माह और आप एक्स्ट्रा ले रहे हैं आप, तो ताकि उसमें जो मुकदमात होंगे, तराजात होंगे, आप 6 महीने का आप क्वेश्चन लगाएं और 6 महीने में मर्दमशुमारी का रिजल्ट के नतीजे में हल्का बंदियां हो जाएंगी। तो अब ये जो अब हम पैदा किया जा रहा है कि जी अल्तवा हो जाएगा, तो अब ठीक है 6 महीने तो ज़ाहिर है आप कमजोरियों की वजह से 6 महीने आगे पड़ेंगे, जिसमें महकमा शुमारियात डिवीज़न की जो है वो उनकी कोताही नजर आ रही है कि आपने तो 31 दिसंबर 2022 को देनी थी रिपोर्ट मर्दमशुमारी की, अरबा 31 जुलाई तक भी नहीं दे सके।
تو یہ تو ان کی غلطی ہے نا، ان کی کوتاہی ہے نا، انہوں نے کیوں نہیں کیا وہ تو شروع قمر کے صاحب مطابق؟ اگر اب الیکشن وزیر اعظم صاحب نے مردم شماری کا تو کہہ دیا ہے، تو سر پھر سوال تو اٹھے گا، مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس نہیں بلایا گیا، اس سے پہلے وہ اجلاس ضروری تھا۔ درست آپ نے نشاندہی کی ہے، اس میں پہلے جو تھا یہ 25 جولائی کو مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس ہونا تھا، بعض وجوہات کی بنا پر نہیں ہو سکا۔ اب پھر اس کے بعد ڈیٹ نہیں رکھی، 2 اگست کو بھی نہیں ہوا۔ آج کی خبر یہ ہے کہ انہوں نے اپنے جو محکمہ شماریات نے بھی اور پلاننگ کمیشن، جو کسی زمانے میں اس کا نام تھا پلاننگ کمیشن، اب اس کا نام ہے پلاننگ ڈیولپمنٹ گورنمنٹ، جو پلاننگ ڈیولپمنٹ منسٹری ہے، اس پلاننگ ڈیولپمنٹ منسٹری نے باقاعدہ ایک سمری تیار کر کے دی ہے کہ بھی آپ مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس طلب کر لیے جائے۔ اب یہ جس میں چاروں صوبائی وزراء ممبر ہیں، پنجاب اور کے پی کا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، انہوں نے تو مردم شماری حقوق کے بارے میں کوئی تحفظات کا اظہار نہیں کیا، اصل تحفظات کا اظہار کیا ہے سندھ اور بلوچستان نے۔ اب سندھ اور بلوچستان کے وزرائے اعلیٰ جو ہیں وہ فیصلہ کریں گے کہ انہوں نے لیکن قمر صاحب اس سارے معاملے میں ہمیشہ سے ہم یہ دیکھتے ہیں، سر آپ تو خود سیکریٹری الیکشن کمیشن رہے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہماری حکومتیں الیکشنز میں ذرا کروانے میں لیتو لال سے کام لیتی ہیں، سنجیدہ نہیں ہوتی ہیں، تو کہیں نہ کہیں ملبہ آ جا کے الیکشن کمیشن پر گرتا ہے کہ الیکشن کمیشن کا کام ہے، اس کی آئینی ذمہ داری ہے کہ الیکشنز کا انعقاد بر وقت میں ہو۔ لیکن سر اب یہ بتائیں کہ الیکشن کمیشن کا اس سارے معاملے میں کیا رول ہے؟ کیا الیکشن کمیشن خود بھی ولنگ ہے؟ الیکشن کمیشن کی تیاری پوری ہے الیکشنز کروانے کے لیے؟ جناب بالکل، میری جہاں تک ہمارا ان کے ساتھ انٹریکشن ہے وہ بالکل بڑے پازیٹیو طریقے سے جا رہے ہیں اور انہیں تمام تیاریاں مکمل کر لی ہیں۔ پورے پاکستان کی 567 کے لگ بھگ صوبائی اسمبلیوں کے ریٹرننگ آفیسر ہیں اور 266 جو ہیں وہ قومی اسمبلی کے ریٹرننگ آفیسر ہیں، ان کی سب کی اپائنٹمنٹ بھی ہوگی اور ٹریننگ کا عمل شروع ہے الیکشن کمیشن کی اکیڈمی میں۔ نمبر 2، تمام پریزائڈنگ آفیسروں کی لسٹیں آ چکی ہیں اور تقریباً 15 لاکھ کا سٹاف ہے، وہ بھی تمام لسٹیں متعلقہ ریٹرننگ آفیسروں کے حوالے کر دی جائیں گی تاکہ اس میں وہ چھان بین کر لیں، اس کی جانچ پڑتال کر لیں۔ نمبر 3، تمام فنڈ جو ہے، جیسے آپ نے سمجھا نہیں، فنڈ موصول ہو چکے ہیں، فنڈ کے لیے انہوں نے 48 ارب روپے مختص کر دیا ہے الیکشن کمیشن کو۔ اور ایک بڑی اہم بات میں گزارش کروں کہ ہماری جو سیکورٹی ادارے ہیں پاکستان کے پاسبان ہیں، انہوں نے بھی الیکشن کمیشن کو یقین دہانی کروا دی ہے کہ جناب ہم آپ کو الیکشن کے روز آپ کو سیکورٹی پرووائڈ کر دیں گے۔ پچھلے دنوں جو 30 اپریل کو جو نہیں دے سکے تھے مجبوریاں تھی، اب نیکسٹ جو اپنے 8 اچھا قمر صاحب آپ بتا رہے ہیں کہ جو فنڈز ہیں اربوں روپے کے وہ مختص کر دیے گئے ہیں، لیکن سر ابھی تک منظور تو کر دیے گئے ہیں، مختص کر دیے گئے ہیں، جاری نہیں کیے گئے۔ یہ الیکشن سے کتنی دیر پہلے فنڈز جاری ہو جاتے ہیں، ایک تو یہ بتائیے گا، اور دوسرا یہ کہ حلقہ بندیوں کا جو ذکر چھڑا ہے، نئی حلقہ بندیوں میں کتنا وقت درکار ہوتا ہے، یعنی الیکشن کمیشن کو کتنا ٹائم چاہیے اس کے لیے؟ پہلی بات یہ حکومت ختم ہو جائے گی، اس کا لین دینا ختم ہو گیا 9 اگست کے بعد۔ نیکسٹ گورنمنٹ جو آئے گی اس کے جو وزیر خزانہ ہوں گے یا نیکسٹ پرائم منسٹر صاحب جو آ رہے ہیں وہ بڑی پاورفل شخصیت آ رہے ہیں، مجھے پتا ہے کون شخصیت آ رہے ہیں۔ تو سر نام بھی لے دیں سر، موجودگی کا آپ کی فائدہ اٹھائے کہ نام بھی لے دیں سر، آنے دیں وہ جناب پورا فنڈ الیکشن کمیشن کو پرووائڈ کر دیں گے، وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ باقی رہ گیا کہ یہ ساری ختم ہو جائے گا، جتنا بھی دلدل پھنسی ہوئی نا سیاسی۔ قمر صاحب سر آپ نام بتائیں، قمر صاحب آپ ہنٹ دے دیں، ان کا کوئی معیشت سے تعلق ہے، سیاست سے تعلق ہے، کوئی 2-3 دن میں پتہ چل جائے گا۔ اچھا اب آگے چلیں، سب سے بڑی اہم بات جو ہم بتانے چاہتے ہیں آپ سے، باقی رہ گیا آپ کا حلقہ بندیاں۔ حلقہ بندیاں جو ہے نا، یہ الیکشن کمیشن نے ہماری بات ہوئی ہے، وہ کہتے ہیں جی ہماری بڑی فعال مشینری ہے، ہم 4 مہینے میں حلقہ بندی مکمل کر دیں گے، اور اس ممکن پہلے ہی کر دیں، لیکن اس کے پہلے ساتھ بات یہ بھی ہے کہ جو اعتراضات ہوتے ہیں نا، یہ تو حلقہ بندی تو زندگی اور موت کا سوال ہوتا ہے سیاستدانوں کے لیے، ان کی کانسٹیٹوئنسیز میں آگے یونین پہنچنے آگے پیچھے ہو جاتی ہے، ان کے ہاں باقاعدہ مرگ شام شروع ہو جاتی ہے۔ سیاسی زندگی کا تو سوال ہوتا ہی ہے، ویسے قمر صاحب سیاسی زندگی کا تو سوال ہوتا ہی ہے۔ 2 مہینے اس پہ لگا دیں آپ، 2 مہینے اعتراضات کا حل کرنا، یہ سب 2 ماہ آپ اس پہ لگائیں، شامل کر لیں آپ اس میں، تو 6 مہینے کا اثر ہوگا۔ اب اگر یہ نومبر میں، اب 3 مہینے ویسے مل گئے 90 دن کے، نومبر میں ختم ہوتے ہیں 3 مہینے 90 ڈیز، اس کے آگے 3 مہینے آپ 4 مہینے اور آپ قمر صاحب لاسٹلی یہ کومنٹ کر دیں، اس دفعہ بھی تو وہی چیز نہیں دیکھنے کو ملے گی جو ہمیں 30 اپریل کو دیکھنے کو ملی جب الیکشنز ہونے تھے پنجاب اور کے پی کے، وہ والی ریپیٹ ٹیلی کاسٹ تو نہیں ہوگی سر؟ وہ کچھ معاملہ کچھ دیگر تھا، وہ ذرا معاملہ یہ ہوا ہے کہ ہماری سیکورٹی اداروں نے یہ کہا کہ پاکستان میں اس وقت سیکورٹی اسٹیٹ بنا ہوا ہے، ہم آپ کو 3.5-4 لاکھ آدمی نہیں دے سکتے،
वो उनकी मजबूरी थी। अब इलेक्शन कमीशन ने रियासत के मफाद को भी देखना होता है कि रियासत का मफाद क्या। आइन तो ऊपर है, आइन की बालादस्ती की बात आप नहीं करते, सब इदारे बालादस्त होते हैं, आइन भी बालादस्त है, लेकिन आइन के तहत तो ठीक है, लेकिन साथ ये भी लिखा हुआ कि अगर ऐसी कोई नागुज़ीर हालात पैदा हो जाए और आइन पर अमल दरामद ना हो तो आइन की खिलाफवर्जी नहीं है। ये आइन ने सही। कुशन दिया हुआ है। ये बिल्कुल बिल्कुल, आइन बहुत का तकाजा शुक्रिया। भी यही है कि जो